सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज़ के नाजरीन के साथ साथ UK 44 के नाजरीन को भी खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं मदीहा सलीम और मैं हूं मोहम्मद एहसन। आप हमारी बुलेटिन YouTube पर भी बराह रास्त देख सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsht। इस बुलेटिन का आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं, वफाकी हुकूमत ने जून के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान कर दिया। नई कीमतों का इतलाक आज रात 12 बजे से होगा। क्या कितना सस्ता हुआ है ये जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे वकास अजीम से। वकास अजीम, अपडेट कीजिएगा नई कीमतों के हवाले से। जी, वज़ारत हवाले की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान कर दिया गया है और पेट्रोल की कीमत में 7 रुपए 6 पैसे फी लीटर सस्ती कमी की गई है, जबकि मिट्टी का तेल 11 रुपए और 88 पैसे फी लीटर सस्ता किया गया है। इसी तरह लाइट डीजल ऑयल की कीमत में 9 रुपए 37 पैसे फी लीटर कमी की गई है। ताहम हाई स्पीड डीजल की कीमत में 5 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया है। जो नई कीमतें हैं जिनका आज रात 12 बजे से होगा, उसके मुताबिक पेट्रोल की जो नई कीमत है अब 74 रुपए 52 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई है, जबकि हाई स्पीड डीजल की नई कीमत जो है वो अब 80 रुपए 15 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई है। इसी तरह मिट्टी के तेल की नई कीमत जो है 35 रुपए और 56 पैसे फी लीटर होगी और लाइट डीजल ऑयल की कीमत 38 रुपए और 14 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई है और कीमतों का इतलाक आज रात 12 बजे से होगा। कीमतों का इतलाक आज रात 12 बजे से हो जाएगा। वकास अजीम, बहुत शुक्रिया आपका। रावलपिंडी के बेनज़ीर भुट्टो अस्पताल में कोरोना मरीज की हलाकत पर वरासा ने लेडी डॉक्टर को तशद्दुद का निशाना बना डाला। मुश्ताइल वरासा ने अस्पताल के दरवाजे और शीशे तोड़ दिए, अमले को गालियां दी और इमलाक को भी नुकसान पहुंचाया। कोरोना से हलाकत हुई है। रावलपिंडी के बेनज़ीर भुट्टो अस्पताल में कोरोना मरीज की हलाकत पर वरासा ने लेडी डॉक्टर को तशद्दुद का निशाना बनाया, जबकि मुश्ताइल वरासा ने अस्पताल के दरवाजे और शीशे भी तोड़ दिए, अमले को गालियां दी और इमलाक को भी नुकसान पहुंचाया। बुलेटिन में आगे बढ़ें। तर्जुमान सिंध हुकूमत बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने लॉकडाउन में सख्ती और दुकानों की बंदिश की तरदीद कर दी। मुर्तज़ा वहाब का कहना है, सोशल मीडिया पर अफवाहों के बाद शहरियों की बड़ी तादाद ने मार्केट्स का रुख किया। मार्केट्स में रश और एहतियाती तदाबीर पर अमल न करना खतरनाक साबित हो सकता है। अवाम हुकूमत के ऐलान तक अफवाहों पर कान न धने। पिछले कुछ रोज से सोशल मीडिया पर यह तासुर दिया जा रहा है कि जैसे हुकूमत एक बार फिर सख्त लॉकडाउन की तरफ जा रही है और ये कि दुकानों को बंद कर दिया जाएगा, जिसकी वजह से पिछले 2-3 रोज़ में ये देखने को आया है कि लोगों ने बाज़ारों का बड़े पैमाने पर रुख किया और जो ज़रूरी अशियाँ हैं उसको ख़रीदने की कोशिश की और एक पैनिक की सिचुएशन आई। मैं इस तासुर की तरदीद करना चाहूँगा कि फ़िलहाल कोई फ़ैसला सख्त लॉकडाउन के हवाले से नहीं किया गया। वफाकी हुकूमत की मशावरत के बाद ये फ़ैसला किया जाएगा। इसलिए मैं लोगों से गुजारिश करना चाहूँगा कि जो ज़रूरी अशिया है उसके हवाले से पैनिक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अलबत्ता अगर पैनिक करना है तो कोरोना वायरस के हवाले से करें। अगर पैनिक आपको करना है तो कोरोना वायरस के जो बढ़ते हुए पेशेंट्स हैं उनके हवाले से कीजिए। जो बड़े पैमाने पर अमवात का सिलसिला स्टार्ट हुआ है कोरोना वायरस के पेशेंट्स का, अगर पैनिक करना है, परेशान होना है तो इसके हवाले से कीजिए। मैं समझता हूँ अगर आप पैनिक इस हवाले से करेंगे तो आप एहतियात कर पाएंगे। आप गैर ज़रूरी तौर पर अपने अपने घरों से नहीं निकलेंगे और अगर निकलेंगे तो समाजी फासला बरकरार रखेंगे, मास्क पहनेंगे और इस तरीके से अपने आप को, अपने आसपास के लोगों को कोरोना वायरस की वबा बचने में अपना किरदार अदा कर पाएंगे। और इस्लामाबाद में अवामी मकामात पर शहरियों का मास्क पहनना लाजमी करार दे दिया गया है। अहकामात की खिलाफ वर्जी पर 3000 रुपये तक जुर्माना होगा, जेल भी भेजा जा सकेगा। इस हवाले से बाबर शहजाद की रिपोर्ट देखते हैं। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में तमाम अवामी जगहों पर मास्क पहनना या मुंह ढांपना अब लाजिम करार दे दिया गया है। इस्लामाबाद के डिप्टी कमिश्नर हमजा शफकात के मुताबिक बाजारों, मसाजिद, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, लारी अड्डों, गलियों, सड़कों, दफातर में चेकिंग होगी और खिलाफ वर्जी की सूरत में 3000 रुपये तक जुर्माना होगा। दफा 188 ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत जेल भी भेजा जा सकता है। शहरियों ने इकदाम को मजबूत करार देते हुए सराहा, लेकिन साथ ही हुकूमत से रिलीफ का मुतालबा भी कर दिया। मास्क लाजमी पहनने चाहिए, ये अच्छी बात है। मास्क पहनने चाहिए, एहतियात करनी चाहिए और गवर्नमेंट को भी चाहिए कि इस पर थोड़ा सा रिलीफ दे। गवर्नमेंट हमारे लिए सब कुछ कर रही है, ठीक है, तो हमें चाहिए कि हम मास्क पहने
اور گلوز پہنے. رول تو بہت اچھا نافذ ہوا ہے لیکن جرمانہ تھوڑا سا کم کر دیں کیونکہ غریب عوام ہے آگے ہی پسی ہوئی ہے. دوسری جانب شہر اقتدار کے بعض تاجر اب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام آباد کو کورونا سے کوئی خطرہ نہیں. بیماری یہ نہیں ہے صرف کراچی میں ہے, اسلام آباد میں یہ نہیں ہے, پشاور میں یہ نہیں ہے. پشاور میں کل آزاد ہے. گاؤں میں ہم گھومتے تھے, کوئی نماز بھی پڑھا ہے عید کے, کوئی پابندی نہیں تھی. طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر اسلام آباد میں شہریوں کی طرف سے ماسک پہننے میں کوتاہی برتی جا رہی ہے تو پھر یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں کہ ملک کے دیگر علاقوں میں شہریوں کا کیا طرز عمل ہوگا. کیمرامین عاقب جاوید کے ساتھ بابر شہزاد ترک, 24 نیوز, اسلام آباد. اسلام آباد کے اتوار بازار کی رونقیں تو بحال ہو گئیں لیکن احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد نہ کیا گیا. ڈس انفیکٹ واک تھرو گیٹ بھی برائے نام نصب کیے گئے. شہری بغیر ماسک کے بازار آئے. اس حوالے سے دکاندار کہتے ہیں کہ بد احتیاطی سے سب کا نقصان ہوگا. روزینہ علی کی رپورٹ دیکھتے ہیں. کورونا وائرس کی مہلک وبا نے اسلام آباد کے اتوار بازار کی رونقیں چھین لی تھیں. طویل عرصے بعد بازار کھلا تو دکاندار بھی مطمئن ہوئے کہ عرصہ دراز سے بند کاروبار چلنے سے اب گھروں کے ٹھنڈے چولہے پھر سے جلیں گے. بند ہونے سے بہتر کھلا ہوا ہے, کچھ نہ کچھ عوام آ رہی ہے, شاپنگ کر رہی ہے, کچھ نہ کچھ چل رہا نظام. ویلے رہنے سے بہتر ہے کچھ نہ کچھ گھر لے کے جا رہے ہیں. کام چلے گا تو سب کچھ چلے گا. اگر کاروبار بند ہوگا تو چولہے بھی ٹھنڈے ہو جائیں گے, چولہے ٹھنڈے ہو جائیں گے تو سب کچھ ختم ہو جائے گا. بازار کی رونقیں تو بحال ہو گئیں لیکن احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد خاطر خواہ نظر نہ آیا. کئی دکاندار بغیر ماسک کے نظر آئے اور کئی شہریوں نے بھی بغیر ماسک کے ہی بازار میں انٹری دی. بازار کے دروازے پر قائم واک تھرو گیٹ جسے ہر آنے والے کو ڈس انفیکٹ کرنا تھا بند ہی ملا. دکانداروں نے صورتحال سے پریشان ہوتے ہوئے کہا کہ بے احتیاطی سے نقصان کے علاوہ کچھ نہیں, سب کو اپنا اور دوسروں کا خیال کرنا چاہیے. احتیاط تو کرنی چاہیے لوگوں کو لیکن اب ان کی ماسک وغیرہ پہنے. سب کو چاہیے کہ ماسک لگائیں, سینیٹائزر کو استعمال کریں, سب کو احتیاط کرنی چاہیے, یہ بیماری ہے. بازار میں کورونا وائرس کے باعث رش کم ہی نظر آیا, تاہم موجود افراد کورونا وائرس کو مکمل نظر انداز کرتے خریداری میں مصروف دکھائی دیے. اسلام آباد کے اتوار بازار کی رونقیں دوبارہ مان نہ پڑ جائیں, اس لیے دکاندار مطالبہ کرتے ہیں کہ بازار میں دکاندار ہوں یا شہری سب کو ہی احتیاطی تدابیر پر عمل لازمی کرنا چاہیے. کیمرامین اسماعیل مغل کے ساتھ روزینہ علی, 24 نیوز, اسلام آباد. کام کے پیسے پی ٹی آئی کی اے ٹی ایمز میں گئے. پی پی رہنما سعید غنی کا کہنا ہے چینی سبسڈی میں عمران خان اور رزاق داؤد بھی ملوث ہیں. کہتے ہیں کہ رپورٹ آنے کے بعد نیب خاموش ہے. وزیر اعظم نے گندم برآمد کرنے کی اجازت دی. نیب نے وزیر اعظم کو کیوں گرفتار نہ کیا؟ ہم نے جے آئی ٹیز بھگتی ہیں اور آج بھی بھگت رہے ہیں. وزیر تعلیم سندھ سعید غنی کراچی میں پریس کانفرنس کر رہے تھے. ملک کے غریب لوگوں, عام لوگوں کی جیبوں سے 300 ارب روپے سے زائد کی رقم لوٹ لی گئی, ڈاکہ مارا گیا چینی کی قیمتوں میں اضافہ کر کے. جو لوگ پی ٹی آئی کو فائنینس کرتے ہیں, جو پی ٹی آئی کے اوپر پیسے خرچ کرتے ہیں, وہ اس قسم کے فیصلے کراتے ہیں, اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں, خود سائڈ پہ ہو جاتے ہیں اور باقیوں کے لیے مصیبت بن جاتی ہے. اور الٹیمیٹلی جو نقصان ہوتا ہے وہ پاکستان کی قوم کا ہوتا ہے. ان کی جیب سے سینکڑوں ہزاروں ارب روپے نکل کر ان کے اے ٹی ایمز کی جیبوں میں چلے جاتے ہیں. نیب نے اپنی غیر جانبداری ثابت کرنی ہے تو پی ٹی آئی کے ان تمام وزیروں کو, ان تمام لوگوں کو فوراً گرفتار کرو جن کی وجہ سے 300 ارب سے زائد روپے پاکستانی قوم کی جیبوں سے نکل کر پی ٹی آئی کی اے ٹی ایمز کی جیب میں گئے اور ان اے ٹی ایمز کے ذریعے پی ٹی آئی کے اوپر خرچ ہوئے ہیں. یہ کمیشن کہتا ہے کہ عمران خان کی وجہ سے اس ملک میں چینی مہنگی ہوئی ہے, عمران خان کی وجہ سے 300 ارب روپے پاکستانی قوم کی جیب سے نکلے ہیں. اور پہلے اس کو تو رگڑا لگاؤ, اندر ڈالو. تم تو کہتے تھے نا عمران خان کو بھی نہیں چھوڑیں گے اگر وہ کرے گا. یہ کمیشن کہہ رہا ہے, تمہارا بنایا ہوا ہے. ادھر تحریک انصاف سندھ کے رہنما فردوس شمیم نقوی نے وزیر اعظم عمران خان سے سندھ کے لیے خصوصی شوگر انکوائری کمیٹی تشکیل دینے کا مطالبہ کر دیا. کہتے ہیں کہ صوبے میں فائنینشیل ایمرجنسی لگانا لازم ہے ورنہ چور چوری کرتے رہیں گے. کراچی سے حبیب خان کی رپورٹ دیکھتے ہیں. تحریک انصاف سندھ کے رہنما فردوس شمیم نقوی نے وزیر اعظم عمران خان سے سندھ میں آرٹیکل 149 لگانے کا مطالبہ کر دیا. انصاف ہاؤس کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے فردوس شمیم نقوی کا کہنا تھا کہ شوگر اسکینڈل کے شفاف تحقیقات کے لیے انکوائری کمیشن بنایا جائے. صوبے میں فائنینشیل ایمرجنسی لگانا لازم ہے ورنہ چور چوری کرتے رہیں گے. آج پاکستان تحریک انصاف اور میں ایز لیڈر آف دی اپوزیشن سندھ اسمبلی ڈیمانڈ کرتا ہوں فرام دا پرائم منسٹر آف پاکستان کہ ایک سندھ اسپیسیفک
शुगर इंक्वायरी कमेटी बनाई जाए। अपोजिशन लीडर का कहना था कि सिंध में 1200 इंडस्ट्री यूनिट की बहाली के लिए 200 करोड़ में से ओमनी ग्रुप की 4 फैक्ट्रियों को 176 करोड़ दिए गए, जबकि दिगर इंडस्ट्री की बहाली के लिए 12 करोड़ की रकम जारी हुई। पीटीआई रहनुमाओं ने तंबाकू नोशी के आलमी दिन पर तंबाकू पीने वालों से अपील की कि सिगरेट नोशी तर्क की जाए। कैमरामैन वाहिद खान के हमरा हबीब खान, 24 न्यूज़, कराची। हुकूमत है जिसने रिपोर्ट को दबाया नहीं, पब्लिक कर दिया। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं तमाम जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई होगी, चीनी महंगी करने वालों को हिसाब देना होगा। अक़लियती कमीशन सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की रोशनी में बनाया ताकि अक़लियतों से इज़हार यकजहती हो। भारत भी अक़लियतों को हुकूक दे। ने कमीशन की रिपोर्टों को दबाया नहीं है। पाकिस्तान में रिपोर्टों को दबाने की आदत थी। ये पहली हुकूमत है जिसने रिपोर्ट को पब्लिक किया है। पहली हुकूमत है जिसने इम्तियाजी सलूक नहीं बरता, ये मेरा है ये तेरा है। जो उसकी जद में आया है हकायक को सामने कौम के रखा है। जो जिम्मेदार है वो जवाबदेह है, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। हम शुक्रगुजार हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जिन्होंने हमारी रहनुमाई फरमाई और ये कमीशन तश्कील पाया। हमारी हुकूमत ने एक हिंदू को, एक बाइज्जत हिंदू को इस कमीशन का चेयरमैन नामजद किया है और इनके जरिए पाकिस्तान की जितनी हिंदू कम्युनिटी है उनको एक पैगाम दिया है कि आप अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार नहीं होंगे इंशाअल्लाह। जो मुझे उम्मीद नहीं है इस सरकार से बाहर ना हो, मुतालबा करता हूं कि हिंदुस्तान की अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ करना आपके फ़राइज़ में और पाकिस्तान पर मजीद कर्ज चढ़ने को तैयार है। हुकूमत ने मुल्की तारीख का सबसे बड़ा कर्जा लेने का फैसला कर लिया। आइंदा माली साल के लिए वजारत खजाना ने 15 अरब डॉलर्स कर्ज लेने पर गौर शुरू कर दिया है। वकास अजीम की रिपोर्ट देखते हैं। पाकिस्तान पर कर्जों का बोझ मुसलसल बढ़ने लगा। कर्जों और सूद की अदायगी के लिए पाकिस्तान का खजाना खाली पड़ा है। वजारत खजाना ने आइंदा माली साल के दौरान 15 अरब डॉलर्स का कर्जा लेने पर गौर शुरू कर दिया है। इनमें से 10 अरब डॉलर पुराने कर्जों की अदायगियों पर खर्च किए जाएंगे। आइंदा माली साल के दौरान वजारत खजाना बैनुल-अक़वामी इदारों, कमर्शल बैंकों और बैरूनी ममालिक से कर्जा लेगी। इन ममालिक में चीन और सऊदी अरब भी शामिल हैं। वजारत खजाना के हुकाम का कहना है कि नया कर्जा पुराने कर्जों की अदायगी के लिए हासिल किया जाएगा। पाकिस्तान पर मकामी कर्जों का हुजम 42 अरब डॉलर जबकि मजमूई कर्जे 85 अरब डॉलर से तजावज कर चुके हैं। आइंदा माली साल के दौरान हुकूमत ने कर्जों पर सूद की अदायगियों के लिए 3200 अरब रुपए मुख्तस करने का फैसला किया है। कर्ज अदायगियों का हुजम 5 से 6 अरब डॉलर तक पहुँच सकता है। 24 न्यूज़ की सीनियर डायरेक्टर प्रोग्रामिंग एंड करंट अफेयर शहीद अंसार नकवी की रस्म कुल उनकी रिहाइशगाह पर अदा की गई, जिसमें अजीज़ व अकारिब, सियासी और समाजी शख्सियात और सहाफ़ती बरादरी ने शिरकत की। शहीद के घर पर ताज़ियत के लिए आने वालों की आमद का सिलसिला जारी है। तफसीलात जानते हैं हसन अब्बास से। हसन, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, आज अंसार नकवी शहीद साहब को जो है वो सोया मुनक्किद किया गया था उनकी फैमिली की जानिब से, जिसपे हम देखते रहे कि आज सुबह से ही उनके घर पे लोगों के आमद और रफ्त का सिलसिला जो है वो जारी रहा। सियासी शख्सियत समेत उनके रिश्तेदारों ने जो है वो आज शिरकत करी। उनके लिए खुसूसी दुआ भी करवाई गई बाद नमाज मगरिब। उसके साथ साथ अगर हम बात करें सोयम के हवाले से तो असर से मगरिब के दरमियान जो है वो उनका सोयम रखा गया था, जिसमें उनके रिश्तेदारों समेत जो है वो सियासी शख्सियत ने शिरकत करी। साथ ही साथ गुज़िश्ता रोज जो है वो अंसार नकवी साहब की तदफीन की गई थी और आज जो है वो उनका सोयम मुनक्किद किया गया था। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। पाकिस्तान की तारीख में अमेरिका के लिए पहली बराह रास्त परवास न्यू जर्सी रवाना हो गई है। इस हवाले से तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदे समर अब्बास से। समर अब्बास, बताइएगा क्या तफसीलात हैं इस परवास के हवाले से, कितने मुसाफिर सवार हैं? हाँ जी बिल्कुल, देखें मुल्क की तारीख में पहली दफ़ा कोई पाकिस्तानी परवाज बराह रास्त अमेरिका के शहर न्यू जर्सी पहुंचेगी। PK 8711 200 से जायद मुसाफिरों को लेकर रवाना हो गई है। जबकि इस हवाले से तर्जुमान PIA का कहना है कि PIA ने कुछ अरसे कबल अमेरिका से बराह रास्त परवाज़ों की इजाज़त मांगी थी। अगर मुस्तकिल बुनियादों पर इजाज़त मिल गई तो PIA अमेरिका के लिए बराह रास्त परवाज़ें शुरू करने का इरादा रखता है। ठीक है समर अब्बास, बहुत शुक्रिया आपका।
گلوبل پیس کینیڈا سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹر خورشید بابر نے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی جانب سے چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی بدعنوانی کے خاتمے کے لیے کوششوں کو سراہا۔ انہوں نے کہا کہ جاوید اقبال کی بدعنوانی کے خاتمے کے لیے کوششوں کی وجہ سے وہ ایک تاریخی شخصیت بن گئے ہیں۔ کہتے ہیں کہ اس سے چیئرمین نیب کی نیک نامی میں اضافہ ہوگا اور وہ اللہ کے سامنے سرخرو ہوں گے۔ نیب اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ پلڈاٹ، مشال پاکستان، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل، عالمی اقتصادی فورم جیسے معتبر اداروں نے اپنے سروے اور رپورٹس میں چیئرمین نیب کی کارکردگی کو خوب سراہا ہے۔ گیلپ اینڈ گیلانیا کے حالیہ سروے میں 59% لوگوں نے نیب کی کارکردگی پر اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ چیئرمین نیب نے بدعنوان عناصر کو قانون کے کٹہرے میں لانے، ان سے لوٹی گئی رقم برآمد کرنے اور ملک میں کرپشن کے خاتمے کے لیے جامع حکمت عملی اپنائی ہے۔ نیب کے مقدمات میں مجموعی سزا کی شرح 70% ہے۔ نیب کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کے لیے اپنی فورنزک سائنس لیبارٹری قائم کی گئی ہے۔ سندھ میں کورونا کے بعد ٹڈی دل کی وبا سے بڑے نقصان کا خطرہ ہے۔ اس سلسلے میں وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے ہنگامی اقدام کا مطالبہ کرتے ہوئے وزیر اعظم کو خط لکھ دیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں آزاد نوڈیو سے۔ آزاد، بتائیے گا خط کا کیا متن ہے؟ جی بالکل، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے ایک بار پھر 2 خط وزیر اعظم عمران خان کو ارسال کیے۔ ایک خط میں انہوں نے شکوہ کیا ہے جو وفاقی حکومت کی جانب سے اس وقت جو ٹڈی دل کے حملوں کی صورتحال ہے، اس حوالے سے ایک خط میں انہوں نے مطالبات کیا ہے کہ فوری طور پر وفاقی حکومت 110 جو ہے ڈبل کیبن گاڑیاں جو ہے وہ فراہم کرے تاکہ ٹڈی دل کا اسپرے کیا جائے۔ 1 لاکھ لیٹر زرعی ادویات جو اس کے ساتھ 12 ٹریکٹر فراہم کیے جائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ 6 ایئر کرافٹ ٹڈی دل پر فضائی اسپرے کے لیے بھی۔ ٹھیک ہے آزاد، بہت شکریہ۔ قائد ملت جعفریہ آغا حامد موصوی کی کال پر یوم انہدام جنت البقیع پر دنیا بھر میں مظاہرے ہوئے اور ماتمی ریلیاں نکالی گئیں۔ اہل بیت اطہار علیہ السلام، امہات المومنین اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کے مزارات کی بحالی کے لیے سنی اور شیعہ ہم آواز ہو گئے۔ اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، ملتان، گجرات، جہلم، گجرانوالہ، اٹک، کوہاٹ، چکوال، سیالکوٹ، حافظ آباد اور دیگر شہروں میں ماتمی ریلیاں نکالی گئیں۔ کوئٹہ، کراچی، حیدرآباد، خیرپور، ملتان، بہاولپور، سکھر، سرگودا اور مظفرآباد، پشاور، لاڑکانہ، فیصل آباد اور ایبٹ آباد میں مظاہرے کیے گئے۔ اس سلسلے میں اپنے خصوصی خطاب میں آغا حامد موصوی کا کہنا ہے اہل بیت، اصحاب و ازواج و محترمات کے مزار گرانے والوں کے خلاف ایکشن ہوتا تو کسی کو عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کی بے حرمتی کی جرت نہ ہوتی۔ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی کا حصہ ہے، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ مزارات کی تعمیر جائز ہے۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا۔ آپ ہمارے ساتھ رہیں۔